Oh my God! डमे और डाकू अखपला की मलगिरता उत्ता मलगिरता बदी तो ढेर खाना पुलिस दरखाना तो बदलने मुश्किल नहीं तो गिरफ्तारों ने पूरा पूरा इंतजाम हो गया सॉरी सर नन खुद पर छुटे हैं आसंगा सर जमाना कोई दालान रातों दे नो दागे द मुरम्मत तबारा मानन छुट्टी आविष्टी ओके यू कैन गो अरे यार गुलखाना माँ वो सुनो सब अगर नूरजान तक लगा आवाज होगा बाराम खाना खबर दादा पुलिस था पसे ढेर सख्त लगी थी और मतलब मिदादे चिता और नूरजान सौरज दलते तेरे के बोले जब गुलखान पहुंचरा कि पुलिस प्लारम ता तक निशी कोले यार गुलखाना दाफ जमा उमर दे और ब्याता था पता लारम दे रोकता और बासर जनानम दा दा शिकार होके जो को बदमा का टोपक रहा हुआ आओ ब्या नूरजान था आवाज थी हां पखन अलग का टोपक को लरावड़ा लगा आवाज का नूरजान था अलग का तासो दा सीधे लारी त ख्याल साथे और जोर जम चाहे था आवाज का वर्षे फज़ेरों खोदे कि तुम दा फल ज़ेरों खोदे किस भी थे मेरे तमाम गोले दा चाय इंतजार न कई ताटिक दा बेरामा कि गोले दा चाले आज न कई स्टार्टो पर खाली दे आप गुलखाना ज़बता चंदे प्रेरण तमा ऑर्डर ऑर्डर वकील सरकार द मुजरिमान न से तपोस कोल गवाड़ी नु इजाजत दे थैंक यू सर तो मैं सवाल जता न को तरा त दाव आया चित्ता बेराम डाकू सरा सुमरा मुदे न पशरी का डाके किदा जमाडू दे सरो ता तरूह दी वले जे पक्कम मैदान के ता पखपो के गुंगरुगान तड़ली दी हाल तक कथुना जरूर शेरी आई ऑब्जेक्ट योर ऑनर जरा द्रुन वकील पास को कोटो के इतराज को वकील साहब लग एहतियात पकार दे सॉरी सर नेवर माइंड मुल्ज़म नूरजान खाते खबर एतराफ को उस तो आया चित्ताद असलम खान कत्ल फलियो को अगर सुरत 700 दुश्मनी हुआ द दौलत दुश्मनी हुआ वकील साहब द दौलत दुश्मनी हुआ द हागा दौलत दुश्मनी हुआ चाचे दा असलमीना असलम खान जोड़ को और जमा गुंदी दी शरीफ सरी ने बहराम डाकू जोड़ को वकील साहब बहराम डाकू माता तपोस करे रे जे कम टोपक स्टाफ लाता हुकूमत दागा दा बादरा पर सिला के वर कड़ो उन पागल टोपक ताद असलम खान ने वलियो बायोले ऑब्जेक्शन योर ऑनर इजाजत दे जदा मुअज्जिज वकील पजीन किदा खबरा छोड़ वालम कि दी बाराम न देवंता तपोस उकलेची कि ददा असलम खान कत्ल कड़ियों दे कना मुल्ज़िम पर मौका नहीं होले शे दा काफी सबूत न दे वकील से नूरजान बदे खबर इकरार करे दा मुल्ज़िम नूरजान इकरार असलम खान सर दुश्मनी में किए देशी जज दादा रोक दी सवा बेरम सरिस दुश्मनी निश्ता नूरजान रिश्ता हो जज साहब की इजाजत ही नज़े तो खबर कॉल गाड़ा इजाजत दे जज साहब हित सोक द मोर का खेटे न मुजरिम न पैदा कीगी हम दा माशरा हम दा कानून दचाना डाकू दचाना मुजरिम और दचाना डम जोड़ की जज साहब दचाना डम जोड़ की बिल्कुल ऑर्डर ऑर्डर वाय वाय जज साहब जहून शरीफ इंसान हुआ जमा प्लार दे वतन स्पाई और पदे पाक अजमा का वाले अखपल यूनी चेक करिए दे माशरे जमाना डाकू जोड़ को और कानून जमा पलास के हथकड़े वाचे वाले जज साहब हथकड़े वाचे वाले जमाना ही चादा तपोस ने को चित्ता टोपक पूरी पलास की चोट करे मुल्जिम बहराम कानून चरम चासरा जाते न कई हमेशा द सबूत मिलावे दो न पास मुजरिम त सजा वरकड़े कीगी दे द पारा त असलम खान त कत्ल पर जुर्म के अदालत मुल्जिम बहराम खान वल्द अकरम खान और मुल्जिमा नूर जहान वल्द मुनीर गुलता द ज़ेर दफ़ा 302 ताज़ीरात पाकिस्तान पर अड़ा के लस लस का लकैद बामुशक्कत सजा वरकई
اوس فریا یو خو تا ډېر ځنګ جوړ کړی دی دا خپل لاسونه وینځه ډوډۍ یخېږي وخوره یا زه وایم چې زه په خپله موجودګۍ کې دا ټول دالان والان ټیک کړم نن خو زما چوټي ده او سبا مې بیا زیري ده او ګوره تا ته ما څو ځلې ویلي دي چې تر څو پورې زموږ کور ته مېلمه نه ده راغلی نو ته داسې ګرځه راګرځه ما تا ته لږ د آرام ضرورت دی بس بس دا خبرې د پولو نه دي څه پوه شوې ها گلباز خان گلباز ڈاکو ہاں گلباز خان ڈاکو ہاں گلباز خان ہاں وخرا نازل کیږي نو وخت چې هغه د غریبانانو په اخیستې شوي دولت باندې لکه د کامان پروت دي کوم دولت چې لکه د کامان پروت دی دا دولت ما په ډېر محنت ګټلی دی غلی شه د چرګو کلي لومبړې اخر ته ماله څه غواړې زه دانه څه غواړم زه دانه څه غواړم زه به تانه په واړو واړو غونډسکه جوړه کړم زما غوندې خطرناک ډاکو ستا غوندې حرامخور اکرمخور او چغلي خور نه د دولت نه بغیر نور څه غوښتی شي وای عزیز وای دلته له لاټه کې دې ځان دلته لیونی کومه ته به ما ته ځان لیونی کړې ته به لیوني ته ځان لیونی کړې ته به ما ته ځان لیونی کړې ښځې دا شور داسې شي دی منځ ته راشه چې په میاشت وړم خدای ته وګوره معاف مې کړه د سړي زوی شه ځینې پولیس ته بیا والا کومه غلی شه د کچنی زویه ته به ما څه پولیس ته والا کړي د پولیس نه مخکې ما به ته قبرستان کې تخته کړی تا خو ډزې دي ته داسې چلو که ښه دی زما راتلو پورې د مزدورانو ته روټۍ موټۍ برابر کړه او زه اعظم پاتې کوم چې دا چل څه دی وای لوټ شومه وای تباه شومه برباد شومه وای لوټ شوم ګلباز ډاکو و ظالمه ما نه دننه 100,000 روپۍ واخیستې او اوس دې دلته ځان ساده ګل جوړ کړی دی زه خو دې لوټ کړم روباسه زما 100,000 روپۍ شابه روباسه زما 100,000 روپۍ والله که دې پرېږدم دا ته څه بکواس کوې بکواس څه کومه دا حقیقت دی ما نه دې 100,000 روپۍ واخیستې او اوس دې ځان ګوګستو جوړ کړی دی والله که دې پرېږدم او روباسه زما 100,000 روپۍ شابه بس ټیک ده ته لاړ شه او په ما باندې رپورټ وکړه رپورټ وکړم ما پولیس ته ټلیفون ګرنجولی دی پولیس به په خیر لار باندې وي او والله که دې پرې هغه د پولیس راغو ونه تفتې ګورې ونه تفتې منلیو بیراما قانون لکه د مور او پلار د چا په سر لاس نه راکاږي همیشه مجرمانو ته په مرۍ کې پانسۍ اچوي زه خو وایم که ژوند غواړې راځه چې دواړه د دې جیل نه نن وتښتو یو ځل مې درته ویلي جاویده چې د بارام لارې هېڅوک نشي ایسارولی ما دا قسم خوړلی دی چې کله زه د دې جیل نه تښتم نو یوازې به هېڅ چېرې نه ځم نو جان به د ځان سره دی یم څنګه چې ستا مرضي د اشنا که د عقل نه دې کار اغوستی وی نو ډېره به ښه وه
ځکه خو مشرانو ویلي دي همیش د هغوی په خونه غم وي چې د چا عقل کم